यूपी का सियासी मंजरनामा यूं तो हमेशा अखबारात की ज़ीनत बनता रहता है, लेकिन अभी हालिया दिनों में अखिलेश और असदुद्दीन ओवैसी को लेकर बहुत सारे मज़ामिन आए हैं, तज्ज़िये आए हैं। लेकिन मेरी नज़र ग़ुलाम मुस्तफ़ा नईमी का लिखा हुआ वो आर्टिकल है, अखिलेश और ओवैसी इत्तेहाद क्यों करें। बहुत सारे पॉइंट्स को हम रद्द भी कर सकते हैं, लेकिन जो सियासी शऊर रखते हैं वो जानते हैं कि डाटा की बुनियाद पर फराहम किया गया ये तज्ज़िया एक ही नज़र में आप इसको इनकार नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यासिर सिद्दीकी आपके साथ बंदा हाज़िर है। अब तक की खबरें यही हैं कि अखिलेश यादव ने असदुद्दीन ओवैसी के साथ किसी भी इत्तेहाद से साफ मना कर दिया है। बाज़ मुस्लिम तबक़े इसको बड़े गुस्से की नज़र से देखते हैं कि आधा दर्जन पार्टियों से इत्तेहाद करने वाले अखिलेश ओवैसी की पार्टी से इत्तेहाद करने में आखिर इनको क्या बुराई नज़र आई। पहली नज़र में देखा जाए तो अखिलेश पर गुस्सा तो आता है, मगर सियासी नज़र से देखा जाए तो अखिलेश यादव का फ़ैसला सियासी चालाकी और पुख्ता सियासी शऊर का मुज़ाहरा कह सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये कैसा सियासी शऊर है जिसमें महान दल जैसी ज़ीरो पोजीशन वाली पार्टी के लिए तो जगह है, लेकिन 3 रियासतों में मेंबरान असम्बली रखने वाली ओवैसी की पार्टी के लिए कोई जगह नहीं है। तो आइए इसे सियासी एदाद व शुमार की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं, ताकि आप अखिलेश की सियासत और उनकी होशियारी को अच्छी तरह समझ सकें। यूपी में 75 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिनमें 80 पार्लिमानी और 403 असम्बली सीटें हैं। यहाँ की सियासत ज़ात पात और मज़हब के इर्द गिर्द घूमती है, जैसे दूसरी रियासतों में घूमती है। इसलिए पहले यूपी का सियासी नक्शा आप समझ लें। दलित हैं 21.2%, मुस्लिम 20%, मामूली अक्ल शऊर रखने वाला भी यही सोचेगा कि यहाँ तो दलित की या मुस्लिम की हुकूमत बननी चाहिए। लेकिन वोट परसेंट की बुनियाद पर जो सूबे में किसी की हुकूमत बनना चाहिए, आप देखें कि यहाँ पर कभी भी मुस्लिम वज़ीर आला नहीं बन सका। एक नज़र इस पर भी डाल लीजिए। पंडित समाज से 6 अफराद वज़ीर आला बने हैं, राजपूत 4 अफराद, बनिया समाज से 3 अफराद, यादव समाज 3, दलित 1, जाट समाज 1। इस लिस्ट में अफराद के एतबार से आप देखेंगे तो एक से ज़्यादा बार भी वज़ीर आला बने हुए लोग आपको नज़र आएंगे। मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव एक से ज़्यादा मरतबा वज़ीर आला बने हैं। तो मुसलमान कहाँ हैं? यूपी में ब्राह्मण 6% से कम हैं, मगर इनके 6 अफराद वज़ीर आला बने। राजपूतों की तादाद महज 5% है, मगर इनके भी 4 अफराद वज़ीर आला मुंतखब हुए। सबसे ज़्यादा तारीफ तो जाट समाज की होना चाहिए, जिन्होंने सिर्फ 1.5% होने के बावजूद एक बार अपना वज़ीर आला मुंतखब करवा दिया। सवाल उठता है कि जब 6% वाले यादव और 1% वाले जाट वज़ीर आला मुंतखब हो सकते हैं, तो आखिर 20% वाले मुसलमान कहाँ रह गए, जो आज तक वज़ीर आला तो दूर नायब वज़ीर आला तक नहीं बन सके। जवाब सिर्फ इतना है कि ये हुकूमत साजी में इसलिए कामयाब हुई कि उन्होंने सियासी मैदान में अपनी क़ियादत को परवान चढ़ाया और हुकूमत बनाई। लेकिन मुसलमान आज़ादी से लेकर आज तक दूसरों का बोझ ढोने में लगे हुए हैं। आज़ादी से लेकर 1990 तक आंख बंद करके कांग्रेस के वफादार बने। बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद गैरत बेदार हुई, मगर गलत वक्त और गलत डायरेक्शन की तरफ निकल गए, जिसका भरपूर फ़ायदा मुलायम सिंह यादव ने समाजवादी और कांशीराम मायावती की बहुजन समाज पार्टी ने उठाया। मुसलमानों की हिमायत से मुलायम सिंह 3 मरतबा और 1 मरतबा उनका बेटा अखिलेश यादव वज़ीर आला मुंतखब तो हो गए, जबकि मायावती मुसलमानों की हिमायत की बदौलत 4 मरतबा वज़ीर आला की कुर्सी तक पहुँच चुकी है। असदुद्दीन ओवैसी एक पढ़े लिखे आदमी हैं, दूरअंदेश और फ़िक्र शऊर रखने वाले काबिल कदर लीडर हैं, लेकिन उनसे इत्तेहाद मुमकिन नहीं। इनकी सियासत का महवर सिर्फ मुसलमान हैं, हालांकि वो दलितों, पिछड़ों और दीगर तबक़ात को भी नुमाइंदगी देते हैं, मगर उनकी असल ताकत तो मुस्लिम वोट ही है।
یو پی میں قریب 4 کروڑ مسلمان ہیں جو 140 سیٹوں پر فیصلہ کن پوزیشن رکھتے ہیں۔ یہی سوچ کر اویسی نے یو پی میں قدم رکھا۔ اگلے سال یو پی میں اسمبلی الیکشن ہے، جس میں بی جے پی اور سماجوادی کے درمیان راست ٹکر کا امکان ہے۔ حالانکہ مایاوتی اور کانگریس بھی تکونا مقابلہ بنانے کی بھرپور کوشش میں جٹی ہوئی ہیں۔ پر کیا ہے، یہ بھی کوئی بھرم نہیں دینا چاہتے، یہ بھی کسی مسلم کو وہاں پر نہ ٹکٹ دیتے ہیں نہ منتری بناتے ہیں۔ زمینی سطح پر سماجوادی پارٹی ہی سب سے زیادہ مضبوط نظر آ رہی ہے۔ بی جے پی کو گھیرنے کے لیے اکھلیش نے قریب نصف درجن سے زائد چھوٹی اور نئی پارٹیوں کے ساتھ اتحاد کر لیا ہے۔ مہان دل جیسی چھوٹی پارٹی جسے صوبے میں ڈھنگ سے کوئی جانتا بھی نہیں، اتحادیوں کی بھیڑ میں جمع ہو گئی ہے۔ لیکن اویسی صاحب اتحاد ان سے نہیں ہو سکتا۔ اس انکار کے پیچھے اکھلیش کا اپنا ووٹ بینک ختم ہو جانے کا ڈر ہے۔ گزشتہ الیکشن کے ریزلٹس آپ دیکھیں تو یادو برادری لگاتار اکھلیش کا ساتھ چھوڑ رہی ہے۔ 2012 کے اسمبلی الیکشن میں انہیں یادو کا 83% ووٹ تھا۔ 2017 کے الیکشن میں یہ گھٹ کر 53% ہو گیا۔ 2019 کے پارلیمنٹ الیکشن میں یہ پرسنٹ گھٹ کر 29 رہ گیا، جس کی بنا پر ملائم فیملی کے لوگ بھی یادو اکثریتی سیٹوں پر ہار گئے، جن میں اکھلیش کی بیوی بھی شامل ہیں، جو اپنی پشتینی سیٹ قنوط سے ہار گئیں۔ ایسے میں اکھلیش کو صرف مسلم ووٹوں کا آسرا رہ گیا ہے۔ اب اویسی سے اتحاد کر لیا جائے تو معاملہ سیٹوں کی تقسیم پر پھنسے گا۔ اتحاد کی صورت میں اویسی ہندو اکثریتی علاقوں کی سیٹ تو لیں گے نہیں، مسلم علاقوں کی سیٹ ہی مانگیں گے، جیسے رامپور، مراد آباد، بریلی، امروہہ، سنبھل، مظفر نگر، اعظم گڑھ، کانپور وغیرہ۔ اب اویسی کو ان علاقوں کی سیٹ دینے کا مطلب صاف ہے کہ اپنی ہری بھری فصل کو دوسروں کے حوالے کر دیجیے۔ اگلے الیکشن میں اویسی انہی سیٹوں پر اکتفا نہیں کریں گے، بلکہ سیٹوں میں اور بڑھوتری چاہیں گے۔ اضافہ شدہ سے کچھ اور جیت لیں گے تو اگلے الیکشن میں مزید سیٹیں بڑھائیں گے۔ اس طرح 10-15 سال میں اکھلیش مسلم اکثریتی علاقوں سے نکل کر آئیٹا اور اٹاوا تک سمٹ کر رہ جائیں گے، جہاں وہ ضلع پنچایت اور بلاک پرمکھ ہی بن سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بننے کا خواب انہیں چھوڑنا پڑے گا۔ اس لیے اکھلیش یادو سب سے اتحاد تو کر سکتے ہیں، مگر مسلم پارٹی، اور وہ بھی اسدالدین اویسی کی پارٹی سے ہرگز نہیں۔ اب مسلم سیاست کو روکنے کے لیے ہر سیکولر پارٹی کے پاس ایک نسخہ بچا ہوا ہے، جسے آزادی سے اب تک نہایت کامیابی کے ساتھ استعمال کیا جاتا رہا ہے، اور وہ ہے کسی بھی مسلم قیادت کو آر ایس ایس اور بی جے پی کا ایجنٹ کہنا۔ سیکولر پارٹی کا فرمان سننے کے بعد مسلم قوم بھی یہی بولنے لگتی ہے۔ مسلم قیادت کچھ ہی سالوں میں ختم ہو جاتی ہے اور مسلمان نسل در نسل سیکولر پارٹیوں کی دریاں بچھانے میں لگ جاتے ہیں، اور ان کو یہ کام کرتے ہوئے ذرہ برابر شرمندگی محسوس نہیں ہوتی۔ دیکھتے ہیں اس الیکشن میں یو پی کے مسلمان بہار مسلمانوں کی طرح عقل مندی دکھاتے ہیں یا اکھلیش بھیا پر ہی اپنی جوانیاں قربان کر دیں گے۔ اپنا خیال رکھیے۔ مجھے یاسر صدیقی کو اجازت دیجیے، اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اللہ حافظ۔